مرحبا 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 یا مصطفیٰ مرحبا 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 یا مصطفیٰ مرحبا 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 یا مصطفیٰ مرحبا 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 یا مرحبا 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 یا مصطفیٰ میرے آقا کا ترانہ بے خدائی کا زمانہ آج میں بھی سناؤں آج تم بھی سناؤں آقا کا ترانہ بے خدائی کا زمانہ آج میں بھی سناؤں آج تم بھی سناؤں آقا کا ترانہ مصطفیٰ آقا کا ترانہ مصطفیٰ آقا کا ترانہ مصطفیٰ آقا کا ترانہ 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 میرے آقا کا ترانہ دیکھو خدائی کا زمانہ میرے چاکیا روح کو سجے چاکیا روح کو سجے آج تشریف لائے نبی کے خدا تشریف میلاد کی محفلوں سے سجا میلاد کی محفلوں سے سجا یہ زمانے کو سنا تو ساری دنیا کو بتا دو یہ زمانے کو سنا تو ساری دنیا کو بتا دو اب تو آقا کا سکہ چلے گا نور والے کا ڈنکا بجے گا نور والے کا ڈنکا بجے گا میرے آقا کا ترانہ دیکھو خدائی کا زمانہ آج میں بھی سنا آج تم بھی سنا آقا کا ترانہ مصطفیٰ آقا کا ترانہ مصطفیٰ آقا کا ترانہ مصطفیٰ آقا کا ترانہ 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 سکہ تو جاری کہانا ہوا ان کا سکہ تو جاری کہانا ہوا اس زمین میں ہوا اب آسمان میں الحمدللہ الذی عالما قدیرا حیا قیوما سمیعا بصیرا والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها اللہ رب العزت نے قرآن پاک میں فرمایا کہ یاد کرو میری نعمت کو جب میں نے تجھ پر نعمت کی اور اس کی وجہ سے جب تم آپس میں دشمن بن چکے تھے اور جہنم کے کنارے پر پہنچ چکے تھے تو اپنی نعمت کی وجہ سے میں نے تم کو جہنم سے بچا لیا. یہ قرآن پاک کا فیصلہ ہے اور اس نعمت سے مراد حضور کی ذات ہے کہ رب کا حکم یہ ہے کہ کائنات والوں تم جہنم کے کنارے پر تھے تو ہم نے تمہیں حبیب دیا, اس حبیب کی وجہ سے تم جنتی بن گئے. ایک یہودی کا بیٹا جب حضور نماز پڑھتے ہیں تو وہ اب حضور کے قدم جو ہیں ان کے ساتھ لگنے والا جوتا جو ہے ایک وہ جوتا ہے جو پے قدموں میں آتا ہے, وہ مارنا تو دور کی بات ہے کسی کو دکھا
गिरा दिया जाए तो तेरी तौहीन होती है। एक वो जूता है जो नबी के कदमों पर लगता है, फरिश्ते आसमानों से उतरते हैं और उसको अपने सर पर रखते हैं। या रसूल अल्लाह, या नबी, या नबी, या नबी, या नबी, रसूल के गुलाम हैं, रसूल के गुलाम। नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे रिसालत, नारे रिसालत, नारे हैदरी, अज़मत व शान मुस्तफा। सैयदी मुर्शदी गुलाम है, गुलाम है। तो बच्चा हजूर के नालेन मुबारक जूते उठाते अपने सीने ले चलवाता है। एक दिन हजूर सलाम आप नमाज पढ़ रहे हैं, लेकिन बच्चा हाजिर नहीं हुआ। हजूर ने देखा, कहा कि साहबा आज बच्चा नहीं आया। आपको बताया क्या कि बच्चा मरने के करीब है। हजूर ने सहाबा को लिया और उसके घर पहुंच गए। जाकर कहा कि बेटा कलमा पढ़ ले, अल्लाह ताला तुझको जन्नत अता फरमा देगा। अब बेटा बाप की तरफ देखता है, बाप कहता है बेटा देखता क्या है, वो किस्मत वाले होते हैं जिनके घर हजूर आते हैं। अरे कलमा पढ़कर मुसलमान बन जा। अब वो बच्चा जो है कलमा पढ़ा, अल्लाह ने उसको जन्नत अता फरमा दी। ये हजूर का सदका है, उसको जन्नत मिली है तो हजूर के सदके से। सहाबा फरमा रहे हैं कि ऐ कायनात वालों, तुम जहन्नम के किनारे पर थे, हमने मुस्तफा को भेजा जिसने तुमको जन्नत का रास्ता दिखा दिया। सुभान अल्लाह, नारे रिसालत, नारे रिसालत। रवायात में आता है 90-95 साल का बूढ़ा मर्द जो है, कमर झुक गई है, सही चल नहीं सकता। दिल में ख्याल आया कलमा पढ़ देता हूँ। हजूर की महफिल लगी हुई है, हजूर की बारगाह में पहुंचा। या रसूल अल्लाह, अगर कलमा पढ़ूं तो क्या रब मुझे कबूल फरमा लेगा? फरमाया कि हाँ, कलमा पढ़, अल्लाह ताला तुझे कबूल फरमा लेगा। कहा कि या रसूल अल्लाह, कलमा पढ़ दूंगा, नमाजें सही पढ़ी नहीं जाएगी, कमर झुक गई है, वैसे रखे नहीं जाएंगे, क्या अल्लाह ताला फिर भी कबूल फरमा लेगा? फरमाया कलमा पढ़ना तेरा काम है, कबूल करना रब का काम है। फरमाया कि ये बारगाह वो है जहां से जो भी मांगता है अल्लाह उसको अता फरमाते हैं। फरमाया कि कलमा पढ़, दाए इस्लाम में दाखिल हो जा। 90-95 साल का बाबा जो है जब कलमा पढ़ा, हजूर की महफिल से निकला, अभी कोने पर पहुंचा है, नुक्कड़ पर पहुंचा है। वो नुक्कड़ पर जब पहुंचा, हजूर ने सहाबा से कहा, फरमाया कि सहाबा, अगर चलता फिरता अगर दुनिया के अंदर कोई जल्दी देखना चाहते हो, फरमाया वो जो बाबा जा रहा है, फरमाया सब देख लो, वो जलती है। ये है, तुम जहन्नम के किनारे पर पहुंच चुके थे, मुस्तफा आए, तुमको जन्नत अता फरमा दी है। नारे रिसालत, जश्न ईद मिलादुन नबी, सादा नबी नूर हक सच, सादा नबी नूर हक सच, सादा नबी नूर हक सच, जश्न ईद मिलादुन नबी जिंदाबाद, नारे रिसालत। तो आज का दिन ये है कि हम भी बताते हैं जिसको जो मिला है हजूर के दर से मिला है, यानी सब ने जन्नत है। लेकिन रब फरमा रहा है अगर जन्नत भी लेनी है तो बड़े मुस्तफा से, दामने मुस्तफा से जो लिपट जाएगा अल्लाह उसको भी जन्नत अता फरमा देगा। तो ये दिन वो है जिसमें हजूर आए और जो कहे कि हजूर ने आकर जन्नत के टिकट अता फरमा दिए। अल्लाह रब्बुल इज्जत की बारगाह में दुआ है कि अल्लाह ताला हम सबको इस पे अमल करने की तौफीक अता फरमाए।